अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। प्रोग्राम में आज हमें सबसे पहले बात करनी है अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान की रुकन इल्हान उमर की, जो दौरे पाकिस्तान पर हैं। और आपको बताएं कि उनके दौरे के दौरान इल्हान उमर पाकिस्तान के आला क़यादत से मिलेंगी और आज़ाद कश्मीर का दौरा भी करेंगे। उनके दौरे के हवाले से हमारे पास इत्तलात आ रही हैं, पाकिस्तान का वो दौरा करने जा रही हैं। बताना मैं आपको यह है कि डेमोक्रेटिक पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाली कांग्रेस वुमन पहली 2 मुसलमान ख़वातीन में से एक हैं। और आपको बताना हमें ये भी है कि 2018 में अमेरिकी कांग्रेस का वो हिस्सा बनी थी, यानी तकरीबन 4 साल उन्हें हो चुके हैं। इल्हान उमर जो है अमेरिका समेत दुनिया भर में मुसलमानों की ताकतवर आवाज़ के तौर पर सामने आई हैं। और अमेरिका में मुसलमानों के साथ जो नस्ल परस्ती के वाक़यात होते हैं, इसराइल के फ़लस्तीनियों पर जो जारी मज़ालिम हैं, या फिर भारत का मकबूजा कश्मीर पर जो गैर आइनी कब्ज़ा है, वो अमेरिकी कांग्रेस में इंसानी हुकूक़ की खिलाफ वर्जियों पर आवाज़ उठाती रहती हैं इन तमाम इशूज़ के साथ साथ। और नाज़रीन, यही वजह है कि वो शदीद तनकीद की ज़द में भी रहती हैं। गुज़श्ता साल दिसंबर में उनका इस्लामोफोबिया के ख़िलाफ़ पेश किया जाने वाला बिल भी मंजूर किया गया, जो कि उनकी बड़ी कामयाबियों में से एक माना जाता है। ये बिल जब पेश किया गया था तो हिज़्ब इख्तिलाफ़ के एक रुकन ने उन्हें दहशतगर्द तक करार दे दिया, लेकिन रिपब्लिकन पार्टी की शदीद मुखालिफत के बावजूद ये बिल मंजूरी के बाद अब कानून का हिस्सा बन चुका है। इल्हान उमर कौन हैं, यहाँ तक कैसे पहुँची, और अब जो पाकिस्तान का दौरा करने जा रही हैं उस दौरे की अहमियत क्या है, हमारे पास एक डिटेल पैकेज इस पर मौजूद है, आपको दिखाते हैं। डेमोक्रेटिक पार्टी से ताल्लुक रखने वाली इल्हान उमर पहली बार पाकिस्तान का दौरा कर रही हैं। इल्हान उमर इन 2 मुसलमान खवातीन में शामिल हैं जो 2018 में अमरीकी ईवान नुमाइंदगान का हिस्सा बनी। अमरीका के वसमुद्दती इंतखाबात में इल्हान उमर ने मिनीसोटा से 72% वोट हासिल किए थे, जबकि इनके मद्दे मुकाबिल रिपब्लिकन उम्मीदवार ने सिर्फ 22 वोट हासिल किए। इनसे पहले कोई मुसलमान खातून कांग्रेस तक नहीं पहुंच सकी। 2020 में वो दूसरी बार इलेक्शन जीतकर दोबारा कांग्रेस की रुकन बनी। उन्होंने 2,51,820 वोट हासिल किए, जो डाले गए वोटों का 64.6% बनता है। इल्हान उमर के वालिदैन का ताल्लुक सोमालिया से है और वो 90 की दहाई के दौरान मुल्क में जारी सिविल जंग से बचने के लिए अपना मुल्क छोड़ गए थे। इल्हान उमर इस दौरान 4 साल तक अपने खानदान के साथ कीनिया के पनाहगुज़ीन कैंप में मुकीम रहीं। फिर इनके खानदान ने 1997 में मिनीसोटा में रिहाइश इख्तियार की, जहां सोमाली अफराद की बड़ी तादाद मुकीम है। मजबूत ख्यालात की हामिल इल्हान दुनिया भर में मुसलमानों पर होने वाले मजालिम पर आवाज उठाती आई हैं। वो हिजाब पहनने वाली पहली अमरीकी कांग्रेस वुमन भी हैं। अमरीका में इंसानी हुकूक के इल्म बरदारों में से हैं। अमरीका में मुसलमानों के साथ नस्ल परस्त रवैयों और बढ़ते इस्लामोफोबिया के खिलाफ इल्हान उमर ने गुज़िश्ता साल एक बिल पेश किया, जिसकी मंजूरी उनकी सबसे बड़ी कामयाबियों में से एक है। बैनुल अक़वामी इस्लामोफोबिया का मुकाबला नामी इस बिल की मंजूरी के बाद इल्हान उमर फ़लस्तीन के मुसलमानों पर होने वाले मज़ालिम पर भी आवाज़ बुलंद करती रही हैं, जिसकी वजह से उन्हें डोनाल्ड ट्रंप समेत रिपब्लिकन पार्टी की जानिब से शदीद तनकीद का निशाना बनाया जाता रहा है। यहाँ तक कि हिज़्ब इख्तिलाफ़ की पार्टी कई बार उन्हें दहशतगर्द भी करार दे चुकी है। अमरीकी ईवान नुमाइंदगान की रुकन इल्हान उमर ने चंद रोज कबल ही इंसानी हुकूक के हवाले से नरेंद्र मोदी की हुकूमत पर तनकीद करने में अमरीकी हुकूमत की मुबैना हिचकिचाहट पर सवाल उठाया था, जिसके बाद अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने अपने हालिया बयान में भारत में होने वाली इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों पर तशवीश का इजहार किया। वो 2019 में भारत के मकबूजा कश्मीर पर गैर आइनी कब्जे के बाद कश्मीरी मुसलमानों के हुकूक के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करती आई हैं, और इसी वजह से उनका पाकिस्तान का दौरा भारतीय मीडिया में खास तौर पर ज़ेर बहस है। बिल्कुल जी, इल्हान उमर पाकिस्तान का दौरा करेंगी। जब ये पाकिस्तान पहुंचेंगी उस वक्त भी हम आपको यकीनन अपडेट कर रहे होंगे। पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़ आपको लम्हा ब लम्हा आगाह करता रहेगा। इनके दौरे के हवाले से इन्होंने ये भी कहा है कि आज़ाद कश्मीर भी जाएंगी। ज़ाहिर है कश्मीर से इनकी जो हमें दिखाई देता है कि बहुत ज़्यादा वाबस्तगी इसलिए है कि कश्मीरियों के लिए इन्होंने बहुत ज़्यादा आवाज़ उठाई है। भारत के मज़ालिम के हवाले से कश्मीर में जो जारी हैं उस हवाले से इन्होंने बहुत ज़्यादा बात की है। इस्लामोफोबिया के हवाले से बहुत ज़्यादा बात की है।
बहरहाल जी, आगे बढ़ते हैं प्रोग्राम में। अब रुख कर लेते हैं हम, चूँकि बात हो रही है भारत की, तो बताना हमें आपको यहाँ पर यह है कि भारत में जो इंसानी हुकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ की जा रही हैं भारत के अपने अंदर, वहाँ अमेरिका ने भी तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर दिया है। अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट की रिपोर्ट में भारत में इंसानी हुकूक़ की संगीन खिलाफ वर्जियों और मावराए अदालत कत्ल, मुसलमानों पर तशद्दुद और बुनियादी जो हुकूक़ वहाँ पर सल्ब होते हैं उनकी निशानदेही की गई है। इस रिपोर्ट में कश्मीर में होने वाली जुल्म ज़्यादती और कत्ले आम पर भी तफसीलात शामिल हैं। रिपोर्ट में कर्नाटक में स्कूलों की तालिबात पर जो हिजाब पहने पर पाबंदी आयद की गई थी, उस हवाले से और आलमी तनकीद के बावजूद रियासत के हाई कोर्ट ने इस पाबंदी को बरकरार रखने का जो फैसला दिया था उसको भी ज़ेर बहस लाया गया है। इस रिपोर्ट में बताया भी गया है कि भारत में मुसलमानों का इस्तेहसाल, तासुब, ज़बरदस्ती और नकल मकानी करने पर मजबूर किया जाना यह बिल्कुल एक आम बात हो चुकी है और मुसलमानों पर गाय की स्मगलिंग का इल्ज़ाम आयद करके तशद्दुद किया जाता है और पुलिस का ज़ालिमाना और गैर इंसानी ज़िल्लत आमेज़ सलूक वहाँ अब बिल्कुल आम हो चुका है। कई इलाकों में फ़िरका वाराना मुतासिबाना तशद्दुद का शिकार बहुत सारे लोग दिखाई देते हैं, लेकिन कोई उनकी सुनने वाला भी दिखाई नहीं देता है। इस रिपोर्ट में ये भी कहा गया है। हालिया इंसानी हुकूक़ की खिलाफ वर्जियों की रिपोर्ट से पहले 11 अप्रैल को अमरीकी महकमा ख़ारिजा ने भारत में इंसानी हुकूक़ की पामालियों का मामला भी उठाया था। अमरीका के वज़ीर ख़ारिजा एंटनी ब्लिंकन का कहना था कि वाशिंगटन हुकूमत भारत में होने वाली इंसानी हुकूक़ की खिलाफ वर्जियों में इजाफे की मुसलसल निगरानी कर रही है। ये बयान उस वक्त दिया गया जब भारतीय वज़ीर ख़ारिजा और वज़ीर दिफ़ा अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा के पहलू में बैठे थे। नाज़रीन, अब अमरीकी स्टेट डिपार्टमेंट ने जो रिपोर्ट जारी की है उसमें मज़ीद क्या कुछ कहा गया है, पहले ये रिपोर्ट देख लेते हैं, फिर हमारे साथ एक गेस्ट मौजूद होंगे, उनसे तफसील से इस पर बात कर लेंगे। अमेरिका ने भारत में होने वाली इंसानी हुकूक की खिलाफवर्जियों पर तफसीली रिपोर्ट जारी कर दी। अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट की रिपोर्ट में भारत में इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफवर्जियों, इस्तेहसाल, तासुब, मावराए अदालत कत्ल, मुसलमानों पर तशद्दुद और बुनियादी हुकूक गस्ब होने की निशानदेही की गई है। इस रिपोर्ट में मकबूजा कश्मीर में होने वाली जुल्म ज़्यादती और कत्ले आम पर भी तफसीलात शामिल हैं। रिपोर्ट में बताया गया है कि मुसलमानों को कैसे जबरदस्ती नकल मकानी पर मजबूर किया गया, मुसलमानों पर गाय की स्मगलिंग का इल्जाम आयद करके तशद्दुद का निशाना बनाया गया, पुलिस का जालिमाना गैर इंसानी जिल्लत अमेज सलूक वहाँ आम हो चुका है और कई इलाकों में मुसलमानों को फिरका वाराना और मुतासिबाना तशद्दुद का शिकार बनाया जाता है। हालिया दिनों की ही बात करें तो रिपोर्ट्स के मुताबिक मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में हिंदुओं के त्यौहार पर मजहबी मुनाफरत और पुरतशद्दुद वाक़यात की नई लहर देखने में आई। इस त्यौहार के मौके पर भारत की 8 रियासतों में तशद्दुद के वाक़यात पेश है, जिसमें एक शख्स हलाक जबकि दर्जनों अफराद जख्मी हुए। अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट की जारी करदा रिपोर्ट में कर्नाटक में स्कूलों की तालिबात पर हिजाब पहनने पर पाबंदी आयद किए जाने और आलमी तनकीद के बावजूद रियासत के हाई कोर्ट की इस पाबंदी को बरकरार रखने को भी ज़ेरे बहस लाया गया। रिपोर्ट में बताया गया कि सहाफियों को धमकियां, उनकी गिरफ्तारी और मुजरिमाना तौहीन के कवानीन का इस्तेमाल भारत में आम है, जबकि आज़ादी इजहार और इंटरनेट की आज़ादी पर भी पाबंदी आयद है। NGOs, सिविल सोसाइटी की फंडिंग, ऑपरेशंस पर सख्त कवानीन नाफिज हैं। हालिया इंसानी हुकूक की खिलाफवर्जियों की रिपोर्ट से पहले 11 अप्रैल को अमरीकी महकमा खारजा ने भारत में इंसानी हुकूक की पामालियों का मामला भी उठाया था। अमरीकी वज़ीर खारजा एंटनी ब्लिंकन का कहना था कि वाशिंगटन हुकूमत भारत में होने वाली इंसानी हुकूक की खिलाफवर्जियों में इजाफे की मुसलसल निगरानी कर रही है। उन्होंने साथ ये इल्जाम भी आयद किया कि बाज़ सरकर्दा अमरीकी शख्सियात भारत में मुसलमानों के साथ होने वाली ज्यादतियों के खिलाफ आवाज न उठाने के लिए अमरीकी हुकूमत पर नुक्ताचीनी करते रहे हैं। आलमी मीडिया के मुताबिक भारत में मुसलमानों के खिलाफ मुबैना तौर पर एक मुहिम चलाई जा रही है, जिसमें तालीमी इदारों में मुस्लिम तालिबात के हिजाब पहनने पर पाबंदी के बाद लाउड स्पीकर से आजान और हलाल गोश्त की फरोख्त पर पाबंदी जैसे मुतालबात भी सामने आए हैं। भारतीय हुकूमत के नाकिदीन का कहना है इनकी हिंदू कौम परस्त हुक्मरान जमात बीजेपी 2014 में इक्तदार में आने के बाद से ही भारत को मजहबी खतूत पर तकसीम करने और मजहबी मुनाफरत को फरोग देने का काम करती रही है और 2019 में दोबारा इक्तदार में आने के बाद कई मुतनाज़े कवानीन भी पास किए जा चुके हैं। आलमी इदारे भी मोदी की पॉलिसियों को भारत के मुस्तकबिल के लिए खतरा करार दे चुके हैं। बिल्कुल जी, बड़ी अहम रिपोर्ट है, भारत के लिए तो है ही है कि अब अमेरिका में भी ये आवाज़ें जो हैं ये उठने लगी हैं और इस हद तक उठने लगी हैं कि इस पर रिपोर्ट भी
جاری کر دی گئی ہے۔ امریکہ نے بہت پہلے بھی ہم دیکھ چکے ہیں کہ بہت بار تحفظات کا اظہار کیا ہے اس تمام کی تمام چیز پر جو بھارت کے اندر ہوتی چلی آ رہی ہے، خاص طور پر مسلمانوں کو لے کر جو سلوک وہاں پر کیا جا رہا ہے۔ اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے یہ جو رپورٹ جاری کی ہے، اس میں بھارت کے اندر انسانی حقوق کی جو خلاف ورزیاں ہوتی ہیں انہیں انتہائی سنگین قرار دیا گیا ہے۔ یہاں پر سنگین کا لفظ خاص طور پر استعمال کیا گیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ماورائے عدالت مسلمانوں کو قتل کر دیا جاتا ہے، جو ان پر تشدد کیا جاتا ہے، اور پھر جو کیسز کورٹس کے اندر جاتے ہیں وہ ان کی سنوائی نہیں ہوتی ہے، اس رپورٹ کے اندر ان کا بھی تذکرہ ملتا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہہ دیا گیا ہے اس رپورٹ کے اندر کہ دیگر چیزیں تو اپنی جگہ، کسی کو مذہب پر چلنے کا حق نہ دینا یا کسی کو ذات پات کی بنا پر نشانہ بنانا، یہ تو اور چیزیں جو بنیادی حقوق ہوتے ہیں کسی کے جینے کا جو حق ہوتا ہے، جس طرح سے اگر کسی پر شبہ بھی ہو جاتا ہے تو وہ حق بھی اس سے چھین لیا جاتا ہے۔ یہ ساری چیزیں اس رپورٹ کے اندر کہی گئی ہیں محض شک کی بنیاد پر کہ جی اس نے گائے کا گوشت یا اسمگلنگ میں یا اس کو گائے کو کاٹا ہے، پکایا ہے، کچھ بھی اس طرح کی چیز۔ حالانکہ بھارت خود ایک بہت بڑا، اگر کہا جائے کہ سب سے زیادہ جو گوشت یہاں سے ایکسپورٹ کیا جاتا ہے دنیا بھر کو گائے کا، وہ بھارت ہی ہے۔ بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، دفاعی تجزیہ کار ہیں، ویڈیو لنک پر انہیں ویلکم کرتے ہیں۔ السلام علیکم بریگیڈیئر صاحب۔ جی وعلیکم السلام۔ بریگیڈیئر صاحب بہت شکریہ۔ بریگیڈیئر صاحب یہ فرمائیے گا، یہ رپورٹ ابھی رواں ہفتے ہی جاری کی گئی ہے امریکہ کے اندر، کتنی اہمیت ہے اس کی؟ کیا ایسی رپورٹ آنے کے بعد ہم یہ توقع رکھ سکتے ہیں کہ جو کچھ سلوک اس وقت مسلمانوں کے ساتھ کیا جا رہا ہے بھارت میں، اس رپورٹ کے آنے کے بعد اس میں کچھ کمی آئے گی؟ وہاں کی حکومت، انتظامیہ مختلف علاقوں کی جو ہے وہ کچھ رکے گی ان مظالم سے جو بہت سالوں سے کرتی چلی آ رہی ہے؟ اس وقت انڈیا جو ہے نا، یہ ایک بہت بڑی روگ اسٹیٹ ہے۔ ان کو چاہے ہیومن رائٹس آرگنائزیشن انٹرنیشنل ہو، یونائٹڈ نیشنز کی ہو، یونائٹڈ اسٹیٹس کی ہو، یورپ کی ہو، دے آر ناٹ پشڈ۔ اس لیے کہ ان کو امریکہ کو اور یورپ کو انڈیا کی ضرورت ہے، کواد گروپ میں بھی ضرورت ہے، ساؤتھ چائنا سی میں چائنا کے خلاف چاہیے، لداخ میں چاہیے، پاکستان کے لیے سی پیک بنانے میں ہڈر ڈالنے کے لیے چاہیے، اور پھر ان کے تجارتی انٹرسٹ بھی ہیں۔ یہ وجوہات ہیں۔ ادروائز جس طریقے سے انڈیا اس وقت وہاں پر مائنورٹی، خاص طور پہ کشمیر میں مسلمانوں کے ساتھ، اس کے بعد جو ایک مائنورٹیز ہیں، چاہے وہ سکھ ہیں، چاہے وہ دلت ہیں، چاہے وہ کرسچن ہیں یا مسلمان ہیں، ہر موقع پہ وہ تنگ کرتے ہیں۔ آپ کے سامنے یہ حجاب کے اوپر کرناٹک جو ہے وہاں پر کس طریقے سے بچیوں کو تنگ کیا گیا۔ اس کے بعد ایون ہائی کورٹ نے ان کے خلاف فیصلہ دیا کہ جی ہاں حجاب نہیں پہن سکتے۔ یہ آپ دیکھیں یہ کتنی بڑی بدنیتی ہے۔ اس کے بعد جس طریقے سے رائٹس ابھی نیو دہلی میں ہوئے ہیں، یونیورسٹی میں ہوئے ہیں، وہاں پر اگر بچے گوشت کھا رہے ہیں تو ان کو مسلمانوں کو وہ کھانے نہیں دیتے ہیں، اس کے بعد ان کو مارا جاتا ہے، گھروں میں گھس کے ایک بے حرمتی عورتوں کی جاتی ہے، مردوں کو خود مارتے ہیں، خود گنڈے یہ سب کچھ RS والے کرتے ہیں، جا کے پرچہ بھی جو ہوتا ہے وہ ان کے خلاف کرا دیتے ہیں مسلمانوں کے۔ پھر لنچنگ آف جو ہے یہ جو کرتے ہیں، ایک جان کے کہہ دیں گے جی گائے اسمگلنگ کی ہے، گائے بیچی ہے، اس کے بعد مارنا شروع کر دیں گے۔ دے فائنڈ ایچ اینڈ ایوری ایکسکیوز مسلمانوں کو تنگ کرنے کے لیے۔ آئی اچھا، تھنک یہ ایکسکیوز کی سر آپ بات کر رہے ہیں نا، تو یہ اس رپورٹ کے بعد بھی بڑی ایک لیم ایکسکیوز جس کو کہا جاتا ہے وہ دی گئی ہے۔ کہا یہ گیا ہے کہ اگر بھارت کے اندر یہ ہو رہا ہے تو امریکہ کے اندر بھی تو ہو رہا ہے، امریکہ کے اندر بھی انسانی حقوق کے خلاف ورزیاں وہ ہو رہی دیکھیں ہیں۔ ان کو پرواہی نہیں ہے، وہ آپ کبھی بھی کریں گے وہ امیڈیٹ رپلائی کرتے ہیں، ٹکا کے دیتے ہیں، اور امریکن چپ کر رہے تھے کیونکہ امریکن کو چاہیے یہ ان کے امریکہ انڈیا ادھر پراکسی، اس کو ہر چائنا، پاکستان، ساؤتھ چائنا سی میں ہر جگہ ان کو استعمال کرتے ہیں۔ یہ وجوہات ہے۔ ابھی آپ کے سامنے رشیا میں دیکھیں، انہوں نے ووٹنگ نہیں دی ہے یونائٹڈ نیشنز میں، انہوں نے رشیا کے خلاف کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں دیا۔ رشیا سے وہ ابھی تک سستا پیٹرول لے رہے ہیں، بٹ دے آر ناٹ پشڈ، امریکنس کہہ رہے ہیں وہ ان کو سن نہیں رہے ہیں۔ تو یہ دوگلی پالیسی جو ہے نا، یہ ورک ممالک کو ختم کرنی پڑے گی۔ ادروائز جس طریقے سے حالات جا رہے ہیں وہاں پر آپ کے سامنے NCA لگایا ہوا ہے، پھر اس کے بعد ایک نیشنل رجسٹریشن سرٹیفکیٹ لینے پڑتے ہیں، وہ اس کو دیکھ لیں۔ ہر جگہ پر وہ مسلمانوں کے لیے وہ راستے تنگ کر رہے ہیں، زمین تنگ کر رہے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں یا صرف ہندوتوا ہو، یہاں پر ہندو راج ہو، کوئی اور مائنورٹی نہ رہے، یہ ہندو اسٹیٹ بنانا چاہتے ہیں۔ یہ جو 4 کا ٹولہ ہے جس میں وہ جواب تو ہر ایک کو دے دیتے ہیں، لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ بہت سارے ایسے معاملات میں بھی وہ انٹرفیئر کرنے لگ گئے ہیں جہاں ان کا بنتا نہیں ہے؟ جیسے کہ الہان عمر جو ہیں وہ پاکستان کا وزٹ کرنے جا رہی ہیں،
ان کے وزٹ کو لے کر بہت ساری تنقید ابھی سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ بھارتی میڈیا کے اندر ہونے لگ گئی ہے. اب یہ اب کہا جا رہا ہے وہاں سے کہ جی یہ دیکھیں پاکستان کے بہت سارے فیور کرنے والے لوگ جو ہیں یہ امریکہ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں, انہیں کچھ کہا نہیں جا رہا ہے, الٹا یہ پاکستان کے دورے کر رہے ہیں, پاکستان کے لیے وہاں پر سافٹ کارنر پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, ان کو ایسا کرنے سے روکا جانا چاہیے اینڈ سو. تو آپ کو نہیں لگتا ہے کہ یہ تو امریکہ کے اپنے جو معاملات ہیں ان کے اندر بھی مداخلت کر رہا ہے بھارت کہیں نہ کہیں سر؟ دیکھیں وہ کھل کے کرتا ہے, وہ منی لانڈرنگ پاکستان میں کتنی کر رہا ہے, انٹرنیشنل لیول پہ کر رہا ہے. یونائٹڈ نیشنز کی کتنی آرگنائزیشن نے بتایا کہ انڈیا نے تقریباً 44 بینک نے 1.40 بلین ڈالرز کی منی لانڈرنگ کی ہے. گلبشن یادیو کی مثال آپ کے سامنے ہے, ٹی ٹی پی کو کیسے وہ سپورٹ کر رہا ہے, بلوچستان میں کیا کر رہا ہے, کھل کے ان کے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر کہتے ہیں. تو ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے, اور ہم پھر اپولوجیٹک پالیسی رکھتے ہیں, ہم چاہتے ہیں انڈیا ناراض نہ ہو. ہمیں بھی دیکھیں یہ جو آپ کے ایکسٹریمسٹ ہندو ہے نا, ماڈریٹ کی میں بات نہیں کر رہا, ان کو جتنا آپ سختی کریں گے یہ صحیح کر چلیں گے, جہاں آپ نے نرمی کی آپ کے سر پہ لڑائی کریں گے, یہ ان کا علاج ہے. اور ابھی یہ آپ کے سامنے ان کے پرائم منسٹر نے ہمارے پرائم منسٹر کو لیٹر لکھا, اس میں بات کی ہے کہ جی وی وانٹ ٹو ہیو ویری گڈ ریلیشن بٹ دا ایشو از ٹیررزم. بٹ ٹیررزم آپ کرتے ہیں, گلبشن یادیو یہاں پکڑا گیا ہے, بلوچستان میں آپ ٹیررزم کرتے ہیں, افغانستان سے ٹی پی پی کو آپ سپورٹ کرتے ہیں. اسٹاک ایکسچینج کی بات کریں, لاہور حافظ سعید کی جگہ پہ دھماکے کیے گئے, اس کے بعد جتنے بھی دھماکے ہوتے ہیں اس میں یہ انوالو ہیں. فارن فنڈنگ ہمارے ڈی جی ایس پی نے کتنی ڈوزر دی ہیں, یہ اس لیول پہ چلے گئے ہیں. اور پھر پاکستان چاہتے ہیں کہ ہم سٹیپ لیں, ہم ان کی منتیں کریں, ہمارے اکڑ کے بات کریں. وی آر اے سوورن اسٹیٹ, فرسٹ ٹائم پاکستان نے ایز اے سوورن نیوکلیر اسلامک اسٹیٹ بہیو کرنا شروع کیا ہے. سو وی ہیو ٹو اسٹینڈ اپ اینڈ وی ہیو ٹو ٹیل انڈین کہ ناؤ انف از انف. اف یو ایور لک ٹورڈز پاکستان سائز فار اینڈ مسٹر ایڈونچر, ہم آپ کے ساتھ سختی سے سلوک کریں گے. 27 فروری 2019 کو ہم نے ان کو مزہ چکھا دیا تھا. دے نوٹ کہ ہماری فوج بھی بیٹل ہارڈنڈ ہے, فلی ٹرینڈ ہے, کمانڈیڈ بائی پروفیشنل چیف آرمی اسٹاف. یہ ان کو بڑا اچھی طرح پتہ ہے, ہماری میزائل ٹیکنالوجی ان سے بہت بہتر ہے. ناؤ از دا ٹائم دنیا کو کھڑنا چاہیے. اور سب سے بڑی بات ہے کہ ہمارے اسلامک ممالک جو ہیں وہ اس پہ کوئی ایکشن نہیں لیتے ہیں. اگر آج 57 اسلامک ممالک اکٹھے ہو جائیں اور ان کے ریسورسز بھی اکٹھے پول کر لیجیے, یو سی ہاؤ مچ وی آر گوئنگ ٹو بی اسٹرینتھ اینڈ اسٹرانگ. ہم کیا کچھ ڈکٹیٹ کر سکتے ہیں یونائٹڈ نیشن میں, ایون پیلسٹائن میں, افغانستان میں اور کشمیر کے اندر. جہاں بھی آپ دیکھ لیں, عراق میں دیکھیں, سیریا میں دیکھیں, لیبیا میں دیکھ لیں, یمن میں دیکھیں, اس کے بعد یہ افغانستان میں دیکھیں, ہر جگہ مسلمانوں کو انہوں نے کنٹرول کیا ہوا ہے. جہاں فوج کمزور تھی وہاں وہ یہ پہنچ تو گئے. جو OIC وزرائے خارجہ اجلاس ہوا تھا, اس میں بھی یہ بات تو کی گئی تھی, لیکن اس کے بعد عملی طور پر ہمیں کچھ ہوتا ہوا دکھائی نہیں دیا. ہاں اس کے اپوزٹ یہ ہو رہا ہے کہ بھارت کے اندر اگر ہم بات کر لیں, نریندر مودی کو کون نہیں جانتا ہے کہ ان کی کیا ہسٹری رہی ہے تشدد کے واقعات کو لے کر, خاص طور پر مسلمانوں کے خلاف جو وہ نفرت انگیز کارروائیاں کرتے رہے ہیں. لیکن پھر بریگیڈیئر صاحب ایسی کیا وجہ ہو رہی ہے کہ ان کی مقبولیت جو ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے بھارت کے اندر؟ کیا ہم اس سے پھر یہ سمجھیں کہ جو وہاں کے عوام ہیں, جو وہاں کا عام آدمی ہے, عام لوگ ہیں, وہ خود بھی شدت پسند ہوتے چلے جا رہے ہیں, ان کے اپنے اندر مسلمانوں کے خلاف اتنی نفرت ہے کہ وہ مسلمانوں سے نفرت کرنے والے لیڈر کی مقبولیت میں اضافہ کرتے چلے جا رہے ہیں, پسند کرتے چلے جا رہے ہیں اس کو؟ اور اس میں 2-3 وجوہات ہیں. ایک تو ان کے جو RS کے گنڈے ہیں یہ اتنے خطرناک ہیں, یہ اپنے ووٹرز کو, جو مسلمان ووٹرز کو, کرسچن ووٹرز کو, سکھ ووٹرز کو ہراساں کرتے ہیں. ان کو کہتے ہیں کہ اگر آپ نے ووٹ ڈالا, ہم دیکھ رہے ہیں, ہم آپ کی فیملی کو نہیں چھوڑیں گے, ہم آپ کو یہ کر دیں گے, ہم آپ کو مار دیں گے. تو وہ دہشت پھیلاتے ہیں. یہ بیسیکلی انہوں نے ایک نازی جیسے فورس ہوتی تھی اسی طرح ہی بنائی ہوئی ہے. کشمیر میں جتنی پولیس ان کی انہوں نے ان کے گنڈوں کو بھرتی کر کے شو کیا ہوا کہ وہ ان کے فوجی ہیں, اور وہاں وہ ظلم و بربریت کرتے ہیں. یہ صرف جس طرح اسرائیل کر رہا ہے پیلسٹائن میں, اس لائن پہ ہی چل پڑے ہیں ابھی کہ ایکسیسو یوز آف فورس. اس کے بعد ان کے قوانین سخت ہیں, پھر وہاں کی ڈیموگرافی چینج کر رہے ہیں, ان کے کاروبار تباہ کر رہے ہیں, ان کو عورتوں بچوں کو کیسے یہ شہید کر دیتے ہیں. ان کی محبت دیکھیں کہ وہ جب بھی شہید ہوتے ہیں پاکستان کے جھنڈے میں ان کو دفناتے ہیں. اس لیے پاکستان کی بہت بڑی رسپانسبلٹی بنتی ہے. ہماری کشمیر کمیٹی بہت فعال ہونی چاہیے, ہمیں دنیا میں بتانا چاہیے, یونائٹڈ نیشن کو ضرور بتانا چاہیے, اور یہ خاص طور پہ OIC کے پلیٹ فارم پہ جانا چاہیے. جس طرح اسلاموفوبیا کو وہاں لے کر گئے تھے OIC, اسی طرح اس کو لینا چاہیے اور بتائیں کہ یہ کون سی انسانیت ہے. اتنے بڑے ہیومن رائٹس کے چیمپئن بنتے ہیں, کیا یہ طریقہ آپ کا کرنے کا کہ یہ آپ کی انسانیت ہے؟ یہ تو کوئی ریلیجن نہیں ہے, تو انسانیت کی بات ہے. اور ان کے لیے ابھی امریکنز کے لیے, یورپین یونین کے لیے, ان کو صرف کاروبار, نیشنل انٹرسٹ,
یہ ان کو چاہیے. دے آر ناٹ فٹ. کتنا ظلم کیا کہ عراق میں, اس کے بعد لیبیا میں, سیریا میں کیا کر رہے ہیں. بریگیڈیئر صاحب آپ یہ فرمانا چاہ رہے ہیں کہ اگر ہم ان کا انتظار کرتے رہیں گے کہ جی وہ اپنے طور پر کوئی قدم اٹھائیں گے اس رپورٹ کے علاوہ, تو وہ ہماری خام خیالی ہے, کیونکہ وہ تو اپنے مفادات دیکھ رہے ہوں گے. اصل میں ہمیں بھی یعنی مسلم ممالک کو بھی اپنے کچھ مفادات پس پشت ڈال کر خود سے پہلے کچھ سٹیپس لینا ہوں گے, تاکہ ہماری آواز جو ہے وہ کہیں اور بھی سنی جا سکے, شنوائی ہو سکے ہماری. بہت شکریہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب, دفاعی تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود تھے. بھارت کے حوالے سے یہ جو امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی رپورٹ سامنے آئی ہے, وہاں ہونے والے غیر انسانی سلوک کے حوالے سے, خاص طور پر مسلمانوں کے ساتھ جو کیا جا رہا ہے اس حوالے سے, اس پہ ہم سے بات کر رہے تھے. اب ہم یمن کی صورتحال پر کچھ بات کر لیتے ہیں. یہاں سے اطلاعات آ رہی ہیں کہ حوثی باغیوں نے جنگ کے لیے بچوں کی بھرتی اور ان کا استعمال بند کرنے پر رضامندی ظاہر کر دی. ایک بہت بڑا ایشو چلا آ رہا تھا حوثی باغیوں کو لے کر یمن کے اندر کہ جی یہ چھوٹے معصوم بچوں کو بھرتی کر لیتے ہیں, ان کا برین واش کیا جاتا ہے, ان کو اپنے ساتھ ملا لیا جاتا ہے, اور پھر انہیں دہشت گردانہ کارروائیاں جو ان کی جانب سے کی جاتی ہیں ان میں استعمال کیا جاتا ہے. لیکن اب اقوام متحدہ کے جو ترجمان ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ حوثی باغیوں نے اپنی صفوں میں موجود بچوں کی شناخت کر کے انہیں 6 ماہ کے اندر رہا کرنے کا عہد بھی کر لیا ہے. اقوام متحدہ کی جنوری میں جاری کی گئی ایک رپورٹ میں انکشاف یہ کیا گیا تھا کہ یمن کی خانہ جنگی کے دوران حوثی باغیوں نے تقریباً 5000 بچوں کی بھرتی اور تعیناتی کی ہے. 7 سال سے جاری جنگ میں حوثی باغیوں کے اکسانے پر ہزاروں بچوں نے جنگی تربیت حاصل کی اور باقاعدہ جنگ میں حصہ بھی لیا, جبکہ جنوری 2020 سے مئی 2021 کے دوران تقریباً 2000 نوعمر جنگجو بچے جو ہیں وہ ہلاک بھی ہوئے تھے. بہت بڑی تعداد ہے, بہت کم عمر میں یہ جنگجو جو بن گئے تھے بچے 2000 کی تعداد میں یہ مارے گئے. ناظرین, اس جنگ کے تناظر نے دنیا کی بدترین جو انسانی بحران ہے اس کو بھی جنم دیا. بہت ساری جگہوں پر ہم نے دیکھا کہ لاکھوں افراد جو ہیں خوراک کے لیے, علاج معالجے کے لیے ہمیں تڑپتے ہوئے دکھائی دیے. سہولتیں یہاں پر بالکل نہ ہونے کے برابر تھی, بنیادی سہولتیں جو ہوتی ہیں وہ بھی موجود نہیں ہیں, اور لڑائی کی وجہ سے ملک جو ہے وہ قحط کے دہانے کی طرف جاتا دکھائی دیتا ہے. دوسری جانب یمن کی جو نئی قیادت کاؤنسل ہے, انہوں نے ان کے جو اراکین ہیں انہوں نے سخت سیکیورٹی میں حلف اٹھا لیا ہے. آپ جانتے ہیں کہ جو یہاں کے پریزیڈنٹ تھے انہوں نے سارا جو اختیار تھا وہ نئی قیادت کونسل کے حوالے کر دیا تھا. اب ان اراکین نے حلف تو اٹھا لیا ہے, لیکن یمن میں انتقال اقتدار کا ایک اور مرحلہ جو ہے, چاہے یہ جس بھی طرح سے حلف اٹھایا گیا ہے, جس بھی طرح سے انتقال ہوا ہے, یہ مرحلہ بہرحال مکمل ہو گیا ہے. العربیہ نیوز کے مطابق نئی کونسل حوثیوں کے ساتھ گزشتہ 7 سال سے جاری جنگ کے خاتمے کے لیے کردار ادا کر سکے گی. اور یمن کے جو صدر ہیں منصور ہادی, انہوں نے 7 اپریل کو ٹیلی ویژن پر اپنا خطاب کیا اور مکمل اختیارات نئی کونسل کے حوالے کرنے کا اعلان کیا تھا. یمن کی صورتحال اس وقت کیا ہے, اور یہ جو اتنا بڑا اعلان کیا گیا ہے اقوام متحدہ کے ترجمان کی جانب سے جو بیان دیا گیا ہے کہ اب حوثی باغی جو ہیں بچوں کو بھرتی نہیں کریں گے, سارا معاملہ کیا ہے, اس پہ ہمارے پاس ایک رپورٹ ہے. یہ رپورٹ دیکھیے, پھر ہمارے ساتھ گیسٹ موجود ہوں گے, ان سے بھی بات کر لیں گے. یمن جنگ میں حوثی باغیوں نے بچوں کو اپنے مقاصد میں استعمال کیا. اقوام متحدہ کے مطابق حوثی باغیوں کو اب اپنی صفوں سے بچوں کو اس جنگ سے الگ کرنے کے لیے رضامند کر لیا گیا ہے. اقوام متحدہ کی جنوری میں جاری کی گئی رپورٹ میں انکشاف کیا گیا تھا کہ یمن کی خانہ جنگی میں حوثی باغیوں تقریباً 3500 بچوں کی بھرتی اور تعیناتی کی ہے, اور اب جنگجوؤں نے بچوں کی بھرتی یا استعمال کو ختم کرنے کے لیے ایکشن پلان پر دستخط کر دیے ہیں. اقوام متحدہ کی ترجمان اسٹیفن دوجارک نے کہا کہ باغیوں نے اپنی صفوں میں موجود بچوں کی شناخت کر کے انہیں 6 ماہ کے اندر رہا کرنے کا عہد کیا ہے. اقوام متحدہ کے مطابق یمن کی خانہ جنگی میں تقریباً 3500 بچوں کی بھرتی اور تعیناتی کی تصدیق کی گئی ہے. 2018 میں بھی ایک سینئر حوثی اہلکار نے خبر ایجنسی کو 18000 بچوں کی بھرتی کی اطلاع دی تھی. 10 سال سے کم عمر بچے بھی بھرتی کیے جانے کا انکشاف کیا گیا تھا. حوثی باغیوں کی جانب سے اس بات کی تردید کی جاتی رہی ہے. اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ اس جنگ میں اب تک 10,000 سے زیادہ بچے ہلاک یا معذور ہو چکے ہیں. صرف جنوری 2020 سے مئی 2021 کے دوران تقریباً 2000 نوعمر جنگجو بچے ہلاک ہوئے ہیں. رواں سال جنوری کے آخر میں اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں قرارداد پیش کی گئی, جس میں بتایا گیا کہ حوثی باغیوں نے مساجد, مدارس اور اسکولوں میں جا کر
अपने नजरियात को फैलाना शुरू किया और इस तरह नौउम्र जंगजुओं की भर्ती का अमल शुरू किया था। यमन की जंग में हौसी बागियों की जानिब से नौउम्र लड़कों को भर्ती करने पर आलमी तंजीमें पहले भी एहतजाज करती आई हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की सालसी में होने वाले मुज़ाकरात में ये नुक्ता पहली तरजीह था, लेकिन वो मुज़ाकरात बेनतीजा साबित हुए थे। खबर एजेंसी के मुताबिक यमन में 2014 से हौसी बागियों और सऊदी फौजी इत्तेहाद के दरमियान शदीद जंग जारी है, जिसमें 1.25 लाख से ज्यादा अफराद हलाक हो चुके हैं और लाखों बच्चे ग़िज़ाई किल्लत के बायस जहाने पानी से कूच कर गए। IPC की रिपोर्ट के मुताबिक यमन की 30 मिलियन से ज्यादा की आबादी में से 19 मिलियन के करीब अफराद जून से दिसंबर के महीने के दौरान कम से कम खुराक की जरूरियात पूरी करने से कासिर रहे। रिपोर्ट के मुताबिक 22 लाख बच्चे, जिनमें 5,38,000 पहले ही ग़िज़ाइयत की शदीद कमी का शिकार हैं और तकरीबन 13 लाख औरतें इस साल के आखिर तक ग़िज़ा की इंतहाई कमी का निशाना बन सकती हैं। बिल्कुल जी, सिग्नेचर तो हो गए हैं अक़वाम मुत्तहिदा के साथ एक्शन प्लान के ऊपर, लेकिन अब इस पर अमल दरामद किस हद तक हो पाएगा, नहीं हो पाएगा, इस पे हम बात कर लेंगे। गेस्ट हमारे साथ मौजूद होंगे। यमन की हम बात कर रहे हैं, जहां हम देख रहे हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा ने कहा यह है कि जी अब जो हौसी बागियों की जानिब से शामिल किए जा रहे थे बच्चे, वो शामिल नहीं किए जाएंगे और जो शामिल हो चुके हैं पहले से उनको चुन चुन कर निकाला जाएगा। हमज़ा रिफ़त हुसैन साहब मौजूद हैं, माहिर हैं बैनुल-अक़वामी उमूर के। वीडियो लिंक पर उन्हें वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम हमज़ा साहब। वालेकुम सलाम आसमा, बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे अपने शो में दावत दी। सर आपका शुक्रिया, आपने हमेशा की तरह हमारी रिक्वेस्ट पर वक्त निकाला है। सर ये फरमा दीजिएगा कि कहा यह जा रहा है कि अक़वाम मुत्तहिदा के साथ एक्शन प्लान पर दस्तखत हो गए हैं, अब लाहे अमल क्या होगा? वाक़तन ऐसा किया जाएगा जो इतनी बड़ी तादाद में हौसी बागियों ने भर्तियाँ कर रखी हैं, उन बच्चों की निशानदेही होगी, फिर उनको निकाला जाएगा? आपको लगता है कि ये इतना आसान होगा हौसी बागियों के लिए करना? और फिर जो बच्चे इतनी ट्रेनिंग के बाद इसमें शामिल किए गए हैं, तब ब्रेन वॉशिंग के बाद शामिल उनको किया गया है, तो वो फिर किस तरह से आम ज़िंदगी एक रूटीन की सरगुजार सकेंगे? देखिए आसमा, बहुत मुश्किल हो जाएगा इन बच्चों के लिए, क्योंकि अब हमें ये समझने की ज़रूरत है कि ये कॉन्फ्लिक्ट जोन्स के अंदर ये बच्चे पैदा हुए हैं, उसके बाद ये एक उम्र के बाद रिक्रूट हुए हैं मिलिशियाज़ के अंदर, और उसके बाद उनको जो है इनकी तालीम उनसे छीनी गई है, इनके पास जिसको आप कहते हैं कि वो बुनियादी ज़रूरियात नहीं है इनके पास तालीम के साथ साथ उनको खाने पीने के लिए नहीं है। और ये जो वैक्यूम क्रिएट किया गया था 2015 के सऊदी लेड इंटरवेंशन यमन के अंदर, उसकी वजह से ये जो हूती रेबल्स है, ये एक मिलिशिया है जिसने एक्सप्लॉइट किया है बच्चों को। तो कितने बच्चों को आप रिहैबिलिटेट करेंगे? ये बेसिकली पोस्ट वॉर रिकंस्ट्रक्शन एफर्ट्स होंगे अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से भी, इंटरनेशनल कम्युनिटी की तरफ से भी और रीजनल एक्टर्स की तरफ से भी। तो ये बिल्कुल भी आसान चीज़ नहीं होगी लॉन्ग रन के लिए। ठीक है, अच्छा ये बता दीजिएगा कि ये जो आज यमन की नई क़यादत काउंसिल ने हलफ उठाया है, और हम ये देख रहे हैं कि गुज़श्ता 7 साल से ये जो अरकान हैं ये एफ़र्ट कर रहे थे हौसी बागियों के साथ मुज़ाकरात हों, मामलात को कुछ सही किया जा सके, तो अभी आपको लग रहा है कि इस तरह काबीना के हलफ उठाने के बाद से अब जो मुज़ाकरात हैं वो नए सिरे से जब शुरू हो रहे होंगे, बातचीत हो रही होगी, तो कुछ नतीजा मुल्क के अंदर से भी निकलता हुआ हम देखेंगे? नहीं, बहुत मुश्किल है। उसकी वजह यह है कि हूती स्पोक्स पर्सन ने इस जिसको आप कह सकते हैं चेंज ऑफ गवर्नमेंट को, या ये जो ट्रांजिशन हुई है प्रेसिडेंशियल काउंसिल का जो ऐलान सदर हादी ने किया है, इसको इलेजिटिमेट गैर कानूनी करार दिया। तो इसकी वजह से ये कह रहे हैं कि अगर तो फर्ज करें कोई मुज़ाकरात होंगे तो उन्हीं के टर्म्स के ऊपर होंगे। इलेजिटिमेट अगर आप किसी भी प्रेसिडेंशियल काउंसिल को या जो सॉवरन हुकूमत है उसकी किसी भी इनिशिएटिव को अगर आप गैर कानूनी कहेंगे, तो इसका मतलब ये है कि मुज़ाकरात के होने के चांसेस बहुत ज़्यादा मुश्किल है, पेशरफ्त तो बहुत दूर की बात। तो ये हमें थोड़े से समझने की ज़रूरत है कि हूती रेबल्स की तरफ से काफ़ी क्लियर स्टांस आया हुआ है कि इस हुकूमत के साथ हम काफ़ी हद तक मामलात यमन की स्टेबिलिटी और यमन की जो है आप कह सकते हैं कि खित्ते के अंदर जो इसकी प्रॉस्पेरिटी है, इसके ऊपर हम कोई कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नहीं है। तो फिर सर हल क्या निकल सकता है? जो खलीज ताउन काउंसिल इतनी सारी एफर्ट्स कर रही है, इतने सारे मामलात कर रही है, आपको नहीं लगता कि वो कहीं ना कहीं जाकर कोई नतीजा लेकर आएंगे? आप इसका हल क्या है फिर आखिर? क्योंकि मुज़ाकरात तो करने ही है, कोई भी जंग हो, कोई भी मामला हो, कहीं पे भी पेचीदगी हो, हल तो मुज़ाकरात में ही है ना सर? मुज़ाकरात डेफिनेटली है, पर हमें ये समझने की ज़रूरत है कि हूती रेबल्स के जो जिसको आप कह सकते हैं कि टैक्टिक्स थे, वो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का रेजोल्यूशन है 1261,
جس میں وہ کنڈیم کرتے ہیں کہ کسی بھی چائلڈ سولجر کو آپ نے ریکروٹ نہیں کرنا، چاہے وہ کوئی بھی ملیشیا ہو یا وہ کوئی گورنمنٹ ہو. اس کی نفی ہوتی ریبلز نے کی. آپ نے اپنی ڈاکیومنٹری کے اندر یہ چیز دکھائی ہے. تو اس کے مطلب یہ ہے کہ ہوتی ریبلز کے اوپر انٹرنیشنل کرمنل کورٹ جو ہے، روم اسٹیٹیوٹ آف انٹرنیشنل لا ہے، اس کے جو شکے ہیں وہ اپلائی ہوتے ہیں اس تنظیم کے اوپر کہ آپ نے وہ وائلیٹ کیوں کیا ہے. اور اس کے حوالے سے اگر ہم مذاکرات کی اگر ہم بات کریں گے تو ہوتی ریبلز کی طرف سے بھی پیش رفت آنی چاہیے کہ جن لوگوں نے بھی چائلڈ سولجرز کو ریکروٹ کیا ہے ان کو انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کے سامنے وار کرائمز کے چارجز کے اوپر ان کو پروسیکیوٹ کرنا پڑے. کیونکہ اگر آپ نے نہیں کیا اور یہی ڈیڈ لاک اگر رہا تو ہوتی ریبلز کی یہ کوشش ہوگی کہ جو پریزیڈنشل کاؤنسل ہے اس کو بار بار یہ غیر قانونی قرار دیں گے. ہمیں یہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہوتی ریبلز کو ایران سپانسر اگر کر رہا ہے تو ان کی پوری کوشش ہے کہ یمن کے اندر رجیم چینج آ جائے. اور رجیم چینج کے بغیر کوئی بھی اگر وفاقی حکومت جو سنا کے اندر ہے، جو یمن کا جو دارالحکومت ہے، وفاقی حکومت کوئی بھی انیشیٹو لے گی وہ اس کی نفی کرے گی. تو یہ جو ڈیڈ لاک ہے یہ برقرار رہے گا. نیگوسیشنز، آپ صحیح کہہ رہی ہے کہ نیگوسیشنز یا مذاکرات جو ہے از دا رائٹ وے ٹو گو فارورڈ. مسئلہ یہ ہے کہ جو دو ڈیڈ لاکس آ رہے ہیں ہوتی ریبلز کی طرف سے کہ وہ پروسیکیوٹ نہیں اپنے وار کرمنلز کو کرنے دے رہے، اور جو حکومت کی طرف سے یہ ہے کہ وہ اقدامات اٹھا رہے ہیں جس کی اپیل ہوتی ریبلز کی طرف سے نہیں آ رہی ہے. یہاں پہ سب سے زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا سارے اسٹیک ہولڈرز کو. تو سر کوئی ثالثی کر سکے اس میں اور بہترین ثالثی کر سکے، آپ کیا سمجھتے ہیں کون سا ملک ایسا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں، خطے کے اندر دو بڑے ممالک، ایک سعودی عرب اور ایران ہے. ان کی اپنی رفٹ چل رہی ہے. سعودی عربیہ کی جو آپ کہہ سکتے ہیں JCPOA اگریمنٹ جو ایران کے ساتھ ہے وہ اس کے کافی خلاف ہے. وہ نہیں چاہتا کہ ایران جو ہے وہ اپنی ایٹمی جو آپ کہہ سکتے ہیں اس کی قوت کو وہ اٹھا سکے اس نوعیت کے اوپر جو 2015 کے اندر وہ ان کے ساتھ مذاکرات کیے گئے تھے. اور ایران کا یہ کہنا ہے کہ سعودی عربیہ نے ہمیشہ وہابی ایکسٹریمسٹ گروپس کو پروموٹ کیا ہے خطے کے اندر. تو یہ جو ڈیڈ لاک ہے یہ برقرار رہے گا میرے خیال سے، کیونکہ سعودی عرب کا باقاعدہ ایک بارڈر ہے یمن کے ساتھ، اور انہوں نے مذاکرات کی پہلے بھی انہوں نے دعوت دی تھی. سعودی عرب وڈ بی دا رائٹ کنٹری، میرے خیال سے وہ ٹھیک ملک ہے جو اس میں ثالثی کردار ادا کر سکتا ہے. پر مسئلہ اگین میں بار بار وہی پوائنٹ آؤٹ کر رہا ہوں کہ ہوتی ریبلز کی طرف سے آ رہا ہے، کیونکہ وہ اپنے وار کرائمز کو ایکنالج کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور کوئی بھی سعودی ثالثی کردار اگر وہ اڈاپٹ کرتی ہے ریاض، تو اس کے خلاف بھی وہ کافی حد تک ریزسٹنس ہوگی. لیکن سر ہمارے پاس اطلاعات یہ بھی آ رہی ہیں کہ حوثی باغیوں کے اپنے اندر بھی اتنے گروپس بن چکے ہیں. ایک گروپ کا ماننا یہ ہے کہ جی مذاکرات کرنے چاہیے، حالات کو بہتری کی طرف لے کر جانا چاہیے. آپ کو نہیں لگتا کہ اگر ان کو الگ کر لیا جائے، اگر اس گروپ سے بات کر لی جائے جو یہ چاہ رہا ہے کہ معاملات بہتر ہونے چاہیے، تو کہیں نہ کچھ ریزلٹس حاصل کیے جا سکتے ہیں؟ ریزلٹس آ سکتے ہیں، پر ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہوتی ریبلز کا کمانڈر اور جو شارٹس کال کر رہا ہے، اسپوکس پرسن کی طرف سے جب کہہ دیا ہے کہ پریزیڈنشل کاؤنسل جو ہے وہ ایک لیجٹیمیٹ تنظیم ہے یا آپ کہہ سکتے ہیں ایک غیر قانونی موو ہے، تو اس پہ زیادہ پیش رفت ہو نہیں سکتی. ہو سکتا ہے کیونکہ تنظیمیں بہت بڑی ہوتی ہیں، تنظیموں کے اندر بہت سارے ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں، ایسے بھی آپ کہہ سکتے ہیں سیگمنٹس ہوتے ہیں جو چاہتے ہیں کہ مذاکرات ہو. پر ایشو صرف یہ ہے کہ ان کو اگر آپ تقسیم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جو کمانڈ اینڈ کنٹرول ہے ہوتی ریبلز کا، ان کی طرف سے اگر یہی ایک رد عمل ہے کہ ہم نہیں چاہتے کہ مذاکرات ہو جب تک ہماری مانگیں نہ پوری کی جائے، جو بیسکلی رجیم چینج ہے، تب زیادہ پیش رفت ہو نہیں سکتی. ٹھیک ہے جی، جب تک ان کی مانگیں پوری نہیں ہوں گی، اگر وہ خود گروہوں میں بٹے ہوئے بھی ہیں تو کسی ایک گروہ سے کوئی مذاکرات کرنے کا آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی فائدہ نہیں ہے. جب ان کے جو فرنٹ مین ہیں جو کہتے ہوئے باتیں دکھائی دے رہے ہیں ان پر ہی عمل درآمد کرنا ہوگا، اور یہی اس کا واحد حل ہے. لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ بھی کہیں نہ کہیں اپنے مطالبات میں کوئی نہ کوئی لچک دکھائیں، جو ہوتا ہوا آپ کو دکھائی نہیں دے رہا ہے. بہت شکریہ حمزہ صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. حمزہ رفعت حسین صاحب ہمارے لیے وقت نکال رہے تھے. جی بات کر رہے تھے یمن کے حوالے سے، جہاں سب سے جو زیادہ ٹریجڈی ہے وہ یہ ہے کہ حوثی باغی بہت بڑی تعداد میں بچوں کو شامل کرتے ہیں، اور یہ اسی کا نتیجہ ہے جو بچوں کو شامل کیا جا رہا تھا، برین واش کیا جا رہا تھا، اور پھر یہاں پر جنگجوؤں کے طور پر استعمال کیا جا رہا تھا کہ 2000 کے لگ بھگ بچے، یہ صرف وہ بچے جو رپورٹ ہوئے ہیں، جو ہلاک ہو چکے ہیں، جو رپورٹ نہیں ہوئے ہیں، جانے ان کی تعداد کتنی ہے کتنی نہیں. لیکن اب اچھی خبر یہ سامنے آ رہی ہے کہ سگنیچرز ہو گئے ہیں اس معاہدے کے اوپر کہ جی اب بچوں کو شامل نہیں کیا جائے گا جنگجوؤں کے طور پر، اور جو بچے آلریڈی شامل کیے گئے تھے ان کو ہٹا دیا جائے گا. لیکن سوال یہاں پر پھر وہی ہے کہ وہ بچے جن کو ہٹایا جائے گا ان کا فیوچر کیا ہوگا آنے والے دنوں کے اندر.
बहरहाल जी फ्यूचर एक और जगह का भी बहुत ज़्यादा हमें स्टेक पर दिखाई देता है और वो है यूक्रेन, क्योंकि रूस की जानिब से जो जंग यहाँ पर मुसल्लत की गई थी उसको 55 रोज़ हो चुके हैं। खार्किव में रूसी फोर्सेस की गोलाबारी से 5 शहरी मारे गए हैं, जिनकी तस्दीक वहाँ के जो इलाकाई गवर्नर हैं उनकी जानिब से कर दी गई है। खबर एजेंसी के मुताबिक खार्किव के मरकज़ और इसके मज़ाफ़ात में रूसी रॉकेट के हमले में 17 अफराद ज़ख्मी हुए हैं। दूसरी जानिब यूक्रेनी प्रोसिक्यूटर जनरल ऑफिस की जानिब से जो आदाद शुमार जारी किए गए हैं वो ये बताते हैं कि रूसी हमले के आगाज़ से अब तक कम अज़ कम 205 बच्चे हलाक जबकि 367 ज़ख्मी हुए हैं। हमलों के नतीजे में 1141 तालीमी इमारतों को भी नुकसान पहुँचा है। हम आपको मनाजिर भी दिखा रहे हैं बहुत सारे इलाकों के, खासतौर पर खार्किव के अंदर के बताया ये जा रहा है कि यहाँ पर 100 के करीब इमारतें जो हैं मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुकी हैं। रूस ने मारियोपोल में एक बार फिर यूक्रेन की अफवाज से हथियार डालने का मुतालबा किया है। मॉस्को की जानिब से इसी शहर से इनकलाब की राहदारी खोलने का दावा किया गया है। रूसी वजारत दिफा के तर्जुमान ने बताया कि मॉस्को ने यूक्रेन के जो मिसाइल हैं उनको अपनी तहवील में ले लिया है। रूस के वज़ीर दिफा का कहना यह है कि रूस ने यूक्रेन के खिलाफ स्पेशल फौजी ऑपरेशन के अगले मरहले का आगाज़ कर दिया है। अब एक लम्हा हकीकत का रूप इख्तियार करने जा रहा है और यूक्रेन में स्पेशल फौजी ऑपरेशन जारी रहेगा। इस जंग की ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, क्यों अभी तक मुख्तलिफ दावे जो हैं दोनों जानिब से होते हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन जो चीज़ें मुज़ाकरात को लेकर की जा रही थी उनमें डेडलॉक क्यों है, इस पर हमारे पास एक रिपोर्ट मौजूद है, आपको दिखाएंगे। रूस और यूक्रेन के दरमियान जारी जंग 55वें रोज भी जारी है। आलमी खबरी साझेदारी के मुताबिक यूक्रेन के मशरकी इलाकों में जंग शिद्दत इख्तियार कर गई है। कीव में आला सिक्योरिटी एहलकार के मुताबिक रूसी अफवाज तेजी से मशरकी यूक्रेनी इलाकों में दाखिल हो रही है। रूसी दस्ते अब क्रिमना और एक और छोटे से कस्बे में दाखिल हो चुके हैं। दूसरी जानिब खार्किव में रूसी फोर्सेस की गोलाबारी से 5 शहरी मारे गए हैं, जिनकी तस्दीक इलाकाई गवर्नर की जानिब से की गई है। खार्किव के मरकज और इसके मुजाफात में रूसी रॉकेट के हमले में 17 अफराद जख्मी भी हुए हैं। यूक्रेनी प्रोसिक्यूटर जनरल ऑफिस की जानिब से जारी आदाद शुमार के मुताबिक रूसी हमले के आगाज से अब तक कम अज कम 205 बच्चे हलाक जबकि 367 जख्मी हुए हैं। हमलों के नतीजे में 1141 तालीमी इदारों को नुकसान पहुंचा, जिनमें से 99 मुकम्मल तौर पर तबाह हो गए। रूसी फोर्सेस ने मारियोपोल का भी मुहासरा कर रखा है और यूक्रेन की अफवाज से हथियार डालने का मुतालबा किया है। मॉस्को की जानिब से इसी शहर से इनखला की राहदारी खोलने का दावा किया गया है। रूसी वजारत दिफा के तर्जुमान ने बताया, यूक्रेन के 140 तैयारे, 487 बगैर पायलट की फिजाई गाड़ियाँ, 252 फिजाई दिफाई मिसाइल सिस्टम के साथ साथ 2353 टैंक और 72 बनगाड़ियां, 256 मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर्स, 2208 खुसूसी फौजी गाड़ियों को तबाह करने का दावा किया गया है। यूक्रेन ने रूस के साथ 76 जंगी कैदियों के तबादले की तस्दीक की है। यूक्रेन के नायब वज़ीर-ए-आज़म के मुताबिक मॉस्को ने जंगी कैदियों के तबादले में 60 फौजी और 16 आम शहरी कीव के हवाले किए हैं। रूस के वज़ीर ख़ारजा सरगेई लारोफ का कहना है कि रूस ने यूक्रेन के खिलाफ स्पेशल फौजी ऑपरेशन के अगले मरहले का आगाज कर दिया है। अब एक अहम लम्हा हकीकत का रूप इख्तियार करने जा रहा है। रूस यूक्रेन में जौहरी असले के इस्तेमाल के इम्कान पर गौर नहीं कर रहा। जंग में सिर्फ आम असले का इस्तेमाल किया जा रहा है। यूक्रेन में स्पेशल फौजी ऑपरेशन जारी रहेगा। उन्होंने कहा कि मुल्क की अफवाज डोंबास के 2 अलग अलग इलाकों को आजाद करने के मंसूबे और तरीक़ाकार पर अमल पैरा हैं। जर्मन नशियाती इदारे DW की रिपोर्ट के मुताबिक रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने यूक्रेनी शहर बूचा में मुबैना जंगी जराइम का इर्तकाब करने वाले रूसी फौजी ब्रिगेडियर को खराज तहसीन पेश किया है। सदर पुतिन के दस्तखत शुदा एक हुक्मनामे में 64वें मोटर राइफल ब्रिगेड को मादरे वतन और रियासती मफादात के दिफा के लिए गार्ड्स का खिताब दिया गया। उधर अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल के मुस्तकिल रुकन के वीटो पावर से मुतालिक तजवीज़ पर बहस के लिए तैयार है, जिसमें सलामती कौंसिल के 5 मुस्तकिल अरकान अमरीका, बरतानिया, फ्रांस, चीन और रूस से मुतालबा किया गया है कि वो अपने वीटो इख्तियारात की किसी भी दरख्वास्त का जवाब पेश करें। आलमी खबरी संदारे के मुताबिक यूरोपीय यूनियन ने रूस की पाबंदियों से मुतासर होने वाली कंपनियों के 20 बिलियन यूरो की जर्मन स्कीम को मंजूरी दे दी है। यूनान ने यूक्रेन के खिलाफ रूसी जारहियत के आगाज पर मुख्तलिफ पाबंदियों के निफाज के सिलसिले में एक रूसी ऑयल टैंकर को अपनी तहवील में ले लिया है।
इस रिपोर्ट के साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है। कल दोबारा आपसे मुलाकात हो रही होगी। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा और जाते जाते हमारा स्पेशल सेगमेंट चलते चलते ज़रूर देखिएगा। अल्लाह निगहबान। जापान के शहर टोक्यो में सिर्फ लिखारियों के लिए अनोखा रेस्टोरेंट खोल लिया गया। टोक्यो के नवा इलाके में वाक़े इस रेस्टोरेंट का नाम मुसवदा लिखने वाला कैफे रखा गया और यहाँ सिर्फ ऐसे लोगों को आने की इजाजत है जो किसी अहम तहरीर पर काम कर रहे हों और कम वक्त में उन्हें ज्यादा काम करना हो। ये कैफे उन्हें मुकर्रर वक्त में तहरीर मुकम्मल करने की हौसला अफजाई फराहम करता है और उन्हें हर तरह का आराम भी फराहम करता है। इस कैफे में निस्फ घंटे का किराया तकरीबन $1.5 है। यहाँ वाईफाई मुफ्त है और मुसन्निफ अपना खाना और मशरूबात साथ ला सकते हैं, जबकि चाय, कॉफी और पानी मुफ्त में दस्तयाब है। अफगानिस्तान के शुमाली दही इलाकों में ताज़ा फलों को देर तक महफूज रखने का एक तरीका सदियों से राइज है। मट्टी के ऐसे बर्तनों में अंगूरों को 6 माह तक महफूज रखा जा सकता है, जिनमें हवा का गुजर नहीं होता। मट्टी के ये बर्तन घास और मट्टी को मिलाकर बनाए जाते हैं। ट्विटर के एक सारिफ की जानिब से इस तरीके की वीडियो जारी करने के बाद अब तक 7 लाख से ज्यादा लोग फल महफूज करने की इस तरीके की वीडियो को देख चुके हैं। सारिफिन की जानिब से इस पुरानी लेकिन कारआमद तकनीक को खूब सराहा जा रहा है। जापानी कंपनी ने खाने का जायका बढ़ाने वाली चॉपस्टिक तैयार कर ली। जापानी कंपनी का कहना है कि ये चॉपस्टिक खास तौर पर उन लोगों के लिए बनाई गई हैं जो किसी बीमारी की वजह से परहेजी खाना खाने पर मजबूर होते हैं। ये चॉपस्टिक एक छोटे कंप्यूटर डिवाइस के साथ जुड़ी होती हैं, जो के हाथ पर पहनी जा सकती हैं, जिसमें फिर एक बरकी लहर का इस्तेमाल करके खाने के जायके को बढ़ाया जा सकता है। इस डिवाइस को बनाने वाले रिसर्चरों का कहना है कि ये आला कम सोडियम वाले खाने के नमकीन जायके को 1.5 गुना बेहतर बना सकता है और खाने वाले की बद परहेजी भी नहीं होती। अमेरिका में रिहाइश पजीर एक टांग से माजूर खातून ने 100 दिन में 102 मैराथन करने की ठान ली। साउथ अफ्रीका से ताल्लुक रखने वाली जेकी हिट ने अपनी एक टांग नायाब किस्म के कैंसर में खो दी, लेकिन फिर भी हार न मानी और उन्होंने 100 दिन में 102 बार रोज 42 किलोमीटर दौड़ने की ठानी। वो इस मैराथन के 92 दिन मुकम्मल कर चुकी हैं और अगर 100 दिन तक मैराथन करती नहीं तो एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने में कामयाब हो जाएंगी। वो अपने सफर से मुतालिक अवाम को अपने सोशल मीडिया अकाउंट से आगाह भी करती रहती हैं और लोगों की जानिब से उनकी हिम्मत की खूब दाद दी जा रही है। भारत के एक चीते की पानी में छलांग लगाने की वीडियो सोशल मीडिया पर आजकल वायरल हो रही है। वाइल्ड लाइफ हुकाम इस चीते को बाजियाब कराकर जंगल में छोड़ने के लिए कश्ती में लेकर जा रहे थे, लेकिन रास्ते में चीते ने कश्ती से पानी में किसी माहिर तैराक की तरह छलांग लगाकर बाकी सफर तैरते हुए तय किया और जंगल पहुंच गया। सोशल मीडिया पर अब तक ये वीडियो 1 लाख से ज्यादा बार देखी जा चुकी है और कुछ सारिफिन का कहना है इस मंजर ने उन्हें मशहूर हॉलीवुड फिल्म लाइफ ऑफ पाई की याद दिला दी।